तिबरी ने लिखा है कि खलीफतुल मुस्लिमीन रजी अल्लाह अन्हो ने मदीना के मुसलमानों को मस्जिद में बुलाया और उन्हें खालिद रजी अल्लाह अन्हो की फतूहात की तफसीलात सुनाई। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, ऐ कुरैश, तुम्हारा शेर एक और शेर पर झपट पड़ा और उसे मार गिराया। अब औरतें खालिद जैसा बेटा पैदा करने से कासिर हैं। मुसन्ना बिन हारिसा ने खालिद रजी अल्लाह अन्हो से कहा, वलीद के बेटे, आगे फारस की शहनशाही का एक और बड़ा शहर हैरा है, इसे तू फारस का हीरा समझ, लेकिन इसे लेना आसान नहीं होगा। खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, हाँ हारिसा के बेटे, अमनीशिया की तमाम फौज और तमाम ईसाई जवान हैरा पहुंच गए हैं, वो सब हमारे मुकाबले में आएंगे, इन्हें मुकाबले में आना चाहिए। मदाइन की क्या खबर है? मुसन्ना ने कहा, आज ही मेरा एक जासूस वापस आया है, वो बताता है कि मदाइन में मायूसी फैली हुई है, किसरा के महल में मातम हो रहा है। अच्छी खबर यह है कि वहाँ से अब फौज का कोई दस्ता नहीं आएगा। क्या ये लोग अब भी नहीं समझे कि तख्तो ताज और खजाने ताकत नहीं होते कि दुश्मन से बचा लें? खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, क्या ये हमारा फर्ज नहीं कि इन लोगों को अल्लाह के सच्चे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम दें कि ताकत और सरवत सिर्फ अल्लाह के हाथ में है और अल्लाह ही इबादत के लायक है, जिसका कोई शरीक नहीं। मुसन्ना ने कहा, हाँ इब्ने वलीद, ये हमारा फर्ज है कि अल्लाह का पैगाम उन तक पहुँचाएं। इसके साथ ही मुझे इस खतरे को कुचलना है जो इस्लाम को नुकसान पहुँचा सकता है। खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, कुफ्र का सर कुचलना है। तारीख़ इस्लाम का ये इब्तिदाई दौर बड़ा ही नाजुक था। उस दौर में इस्लाम की अस्करी रिवायात की बुनियाद रखनी थी। उम्मत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जज्बे की शिद्दत और अहमियत का तयन करना था। इस रिवायत की बुनियाद इस उसूल पर रखनी थी कि नफरी और ताकत की कमी शिकस्त का बायस नहीं बन सकती। जज्बा और इस्लाम की मोहब्बत इस कमी को पूरा कर दिया करती है। खालिद रजी अल्लाह अन्हो को एहसास था कि वो इस ख्याल से पीछे आए हैं कि लश्कर मुसलसल लड़ लड़ कर थक गया है और नफरी भी कम होती जा रही है और वो अपने मुस्तकर यानी मदीना से दूर हटते चले जा रहे हैं। तो आने वाली नस्लों के लिए यही रिवायत बन जाएगी कि जहाँ रुकावट और दुश्वारी पेश आ गई, सालार अपनी फौज को वापस ले आएंगे। खालिद रजी अल्लाह अन्हो ऐसी रिवायत कायम नहीं करना चाहते थे। खालिद रजी अल्लाह अन्हो को खलीफतुल मुस्लिमीन की पुश्तपनाही हासिल थी। उस वक्त की खिलाफत की पॉलिसी में कुफार के साथ दोस्ती या मजाकरात का जरा भी दखल नहीं था। दुश्मन को दुश्मन ही समझा जाता, ये न देखा जाता कि दुश्मन कितना दूर है और कितना ताकतवर। उसूल ये था कि दुश्मन के सर पर सवार हो और उसके लिए दहशत बन जाओ। फारस की शहनशाही कोई मामूली ताकत नहीं थी। खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने इतनी बड़ी ताकत के पेट में जाकर भी पीछे हटने की ना सोची। उन्होंने ये भी न सोचा कि लश्कर को कुछ आराम देते और उसकी तंजीम में अगर कुछ खामियां रह गई थी तो वो दूर कर लेते। मुसन्ना बिन हारिसा ने उन्हें बताया कि हैरा में मुकाबला बड़ा सख्त होगा, तो भी खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने अपने फैसले में नजर सानी की न सोची। उन्होंने उसी वक्त अपने सालारों को बुलाया और सालारों से कहा, खुदा की कसम, मुझे यकीन है कि तुम ये नहीं सोच रहे कि हम जितना आगे बढ़ते जा रहे हैं हमारे लिए खतरे बढ़ते जा रहे हैं। एक सालार ने कहा, नहीं इब्ने वलीद, हम में से कोई भी ऐसा नहीं सोच रहा और हम में से कोई ऐसा नहीं सोचेगा। दूसरे सालार ने कहा, और मुझे ये भी यकीन है। खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने जवाब दिया, तुम में से कोई भी नहीं सोचेगा कि दुश्मन कितना ताकतवर है। आसिम बिन अमर ने कहा, नहीं इब्ने वलीद, हमें ये बता कि आज तू ये बात क्यों पूछ रहा है। खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने कहा, तुम पर अल्लाह की रहमत हो, हमारी अगली मंजिल बहुत दुश्वार है। अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता कि हम में से कौन रहता है और कौन दुनिया से उठ जाता है। अपने दिलों पर नक्श कर लो, अपने फर्ज से मुंह मोड़कर अल्लाह के सामने जाओगे तो तुम्हारा ठिकाना बहुत बुरा होगा और तुम जानते हो वो ठिकाना कैसा है। रिवायत जो तुम आज कायम करोगे वो एक विरसा होगा जो तुम आने वाली नस्लों के लिए छोड़ जाओगे और ये रिवायत इस्लाम की बका या फना का बायस बनेगी। हमें इस्लाम की बका और सरबुलंदी के लिए लड़ना है। कुरान का हुक्म याद करो कि लड़ो उस वक्त तक जब तक कुफ्र का फितना मौजूद है और दुश्मन को माफ उस वक्त करो जब वो हथियार डालकर तुम्हारे आगे झुक जाए। फिर इससे वो शर्तें मनवाओ कि उसका डंक मारा जाए और उसका दिल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहदाइयों के खौफ से कांपता रहे। अपने सालारों के जज्बे में नई रूह फूंक कर खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने उन्हें बताया कि आगे आतिश परस्तों का बड़ा मजबूत फौजी अड्डा हैरा है, जहाँ के हाकिम इज़दाबा ने बहुत बड़ा लश्कर जमा कर रखा है। आतिश परस्त पहली लड़ाइयों में बेशुमार कश्तियां लाए थे, वो अब मुसलमानों के कब्जे में थी। खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने अपने लश्कर को कश्तियों में हैरा तक ले जाने का फैसला किया। दरियाई रास्ता आसान था और छोटा भी। ये पहला मौका था कि रिगजारों में लड़ने वाले दरियाओं के सीने पर सवार हुए। कश्तियों में सवार लश्कर की हिफाजत के लिए खालिद रजी अल्लाह अन्हो ने ये इंतजाम किया कि दरिया के दोनों किनारों पर 100-150 सवारों को रखा जिन्हें कश्तियों के साथ साथ जाना था। फतह व नुसरत से सरशार लश्कर जज्बे और इस्लाम की मोहब्बत के जोश से दरियाए फरात के सीने पर चला जा रहा था। जंगी तराने की एक गूंज थी जो फरात के पानी पर वज्द तारी कर रही थी। फिर ये जंगी तराना कलमा तैयबा में बदल गया। 18,000 मुसलमानों की आवाज, एक अज़्म, एक जज्बा, एक था।
उनके दिलों में एक अल्लाह और एक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम का इश्क था। दुश्मन सोया हुआ नहीं था। हेरा का हाकिम अज़दाबा रातों को भी नहीं सोता था। हेरा में ये खबर नहीं पहुंचने दी गई थी कि शहनशाह फारस उर्दशीर मर गया है। वो अभी तक हर बात और हर हुक्म में उर्दशीर का नाम लेता था। उस रोज वो हेरा के शहर पनाह का मुआयना कर रहा था। उसने शहर में बेपनाह लश्कर जमा कर लिया था। वो जिस दस्ते के सामने जाता वहाँ चिल्ला चिल्ला कर कहता, ज़रतुश्त की रहमत हो तुम पर। वो बुज़दिल थे जो काजिमा, मजार और उलैयस में सहरा के बद्दुओं के हाथों पिट गए थे। उनके मुर्दा जिस्मों को ज़रतुश्त के शोले चाट रहे हैं। ऐ यसू मसीह के नाम लेवाओ, तुम हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर मुसलमानों के खिलाफ लड़ने आए हो। याद करो अपनी उन बेटियों को जो लौंडियां बनकर मदीना पहुंच गई हैं। याद करो उन जवान बेटों को जिनके मुर्दा जिस्मों का गोश्त भेड़िए, गीदड़ और गोश्त खोर परिंदे खा गए हैं, और उन्हें भी जो कैदी होकर मदीना वालों की गुलामी में जा पड़े हैं। मुसलमान फतह के नशे में बेखतर बढ़ते आ रहे हैं। इनके लिए ऐसा खतरा बन जाओ कि जिंदा वापस न जा सकें। शहनशाह फारस उर्दशीर तुम्हें खुद मुबारकबाद देने आएंगे, तुम्हें इनाम व इकराम से मालामाल कर देंगे। शहर पनाह और बुर्जों के मुआयने के दौरान उसने देखा दूर एक घुड़सवार घोड़े को इंतहाई रफ्तार पर दौड़ाता आ रहा था। अज़दाबा चिल्लाया, दरवाजा खोल दो, ये सवार अमनीशिया की तरफ से आ रहा है। कई आवाजें सुनाई दी, दरवाजा खोल दो, सवार को आने दो। अज़दाबा बड़ी तेजी से दीवार से उतर गया। सवार के पहुंचने तक दरवाजा खोल दिया गया। सवार रफ्तार कम किए बगैर अंदर आ गया। अज़दाबा घोड़े पर सवार था। उसने घोड़े को एड़ लगाई और आने वाले सवार की तरफ गया। दोनों घोड़े पहलू ब पहलू रुक गए। कोई खबर? अज़दाबा ने पूछा। वो आ रहे हैं, सवार ने हांफती हुई आवाज में कहा। सारा लश्कर कश्तियों में आ रहा है। वो खालिद के लश्कर की पेशकदमी की खबर दे रहा था। अज़दाबा ने पूछा, कश्तियों में? बंद से कितनी दूर है? सवार ने जवाब दिया, बहुत दूर, अभी बहुत दूर है। अज़दाबा का बेटा सालार था। अज़दाबा ने अपने बेटे को बुलाया। किसी भी तारीख में उसके बेटे का नाम नहीं मिलता, उसे अज़दाबा का बेटा ही लिखा गया है। अज़दाबा ने कहा, आज तेरी आजमाइश का वक्त है मेरे बेटे। एक सवार दस्ता साथ ले और तूफान से ज्यादा तेज रफ्तार से बंद तक पहुंच और फरात का पानी इस तरह पी ले कि फरात सूख जाए। मुसलमानों का लश्कर कश्तियों में आ रहा है, देख तू पहले पहुंचता है या मुसलमान। उसका बेटा एक सवार दस्ता लेकर बहुत तेज रफ्तार से शहर से निकल गया। खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु का लश्कर बड़ी अच्छी रफ्तार पर आ रहा था। चूंकि वो बारिश का मौसम नहीं था, इसलिए दरिया में पानी कम था, लेकिन कश्तियों के लिए काफी था। अचानक पानी कम होने लगा, फिर पानी खत्म हो गया और तमाम कश्तियां कीचड़ में फंस कर रह गईं। मदीना के मुजाहिदीन पर खौफ तारी हो गया। देखते ही देखते दरिया का खुश्क हो जाना खौफ वाली बात थी। खुद खालिद रज़ियल्लाहु अन्हु परेशान हो गए। मत घबराओ वलीद के बेटे, किनारे से मुसन्ना बिन हारिसा की ललकार सुनाई दी, और मत डरो अहले मदीना, आगे दरिया पर एक बंद है। हमारे दुश्मन ने बंद पर पानी रोक लिया है। बड़ी तेजी से सवार अपने घोड़े कश्तियों से निकाल लाए और ये दस्ता सरपट दौड़ता बंद तक पहुंचा। अज़दाबा का बेटा अभी अपने सवारों के साथ वहीं था। मुसलमान सवारों ने उन पर हल्ला बोल दिया और उनमें से किसी एक को भी जिंदा न छोड़ा। मुसलमानों ने बंद खोल दिया। कश्तियों तक पानी पहुंचा तो कश्तियां उठने लगी। मल्लाहों ने चप्पू थाम लिए और कश्तियां तैरने लगी। अज़दाबा अच्छी खबर के इंतजार में दीवार पर खड़ा बेताब हो रहा था। उसका एक सालार उसके पास आन खड़ा हुआ। बहुत बुरी खबर आई है, सालार ने कहा। अज़दाबा ने घबरा कर पूछा, कहाँ से? क्या मेरा बेटा? मदाइन से, सालार ने कहा। शहनशाह उर्दशीर मर गए हैं, लेकिन ये खबर खुफिया रखनी है। इतने में एक सवार उनके पास आया और घोड़े से उतरकर अदब बजा लाया। अगर ये मेरा फर्ज न होता तो मैं ऐसी खबर जबान पर न लाता, सवार ने कहा। अज़दाबा ने कहा, मैं सुन चुका हूँ। किसरा उर्दशीर? सवार ने कहा, नहीं, आपका बेटा बंद पर मारा गया है। उसके तमाम सवारों को मुसलमानों ने काट डाला है। अज़दाबा के मुंह से निकला मेरा बेटा, और उसका रंग लाश की तरह सफेद हो गया। अज़दाबा पर मायूसी, गम और रंज और मलाल के साथ दहशत भी तारी हो गई थी, जैसे आसमान फट गया हो और उसके पांव के नीचे से जमीन निकल गई हो। वो झुका झुका सा दीवार पर चल पड़ा। उसके कदम डगमगा रहे थे। उसके दो मुहाफिज उसके साथ हो गए। उसने यास और नाउमीदी के आलम में दाएं और बाएं देखा और रुक गया। दो मुहाफिजों को अपने पहलुओं में देखकर उसका चेहरा खुशमगी हो गया। मैं तुम्हारे सहारे के बगैर चल सकता हूँ, उसने मुहाफिजों से कहा। मेरे बराबर आने की जुर्रत न करो। मुहाफिज कई कदम पीछे हट गए। अज़दाबा ने अपने झुके हुए सर को ऊपर उठाया और सीधा होकर चलने लगा, लेकिन उसके कंधे अपने ही आप सुकड़ गए और आगे को झुक गए, जैसे उस पर ऐसा बोझ आन पड़ा हो जो उसकी बर्दाश्त से बाहर हो। बोझ तो उस पर आ ही पड़ा था। ये जिम्मेदारियों का बोझ था। हेरा उसकी जिम्मेदारी में था। जहाँ उसका बेटा उसका दस्ते रास्त था, वो भी न रहा। वो खुद उर्दशीर का दस्ते रास्त था, लेकिन उर्दशीर के बगैर वो कुछ भी नहीं था। उर्दशीर ने उसे बड़ी हैसियत दे रखी थी। वो हेरा जैसे शहर और उसके मज़ाफाती इलाके का हाकिम था और बहुत हद तक खुद मुख्तार हाकिम था। वो किसरा उर्दशीर मर गया था जिसने उसे इतनी ज्यादा खुद मुख्तारी दे रखी थी।
فارس کی شہنشاہی کے تخت پر بیٹھنے والے نئے شہنشاہ سے ازدابا اتنی مروت اور رتبے کی توقع نہیں کر سکتا تھا۔ مدینہ کے مجاہدین نے صحیح معنوں میں اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین کھینچ لی تھی، مگر کیوں؟ اس کے ایک سالار نے اسے اس وقت کہا جب وہ اپنے شیش محل کے ایک کمرے میں پہنچ چکا تھا۔ سالار نے اسے کہا، معلوم ہوتا ہے آپ نے لڑنے سے پہلے ہی شکست تسلیم کر لی ہے، کیا آپ اپنے بیٹے کا خون مدینہ کے بدوؤں کو بخش دیں گے؟ اس کے مرنے والے بیٹے کی ماں نے غضبناک لہجے میں کہا، مجھے سوچنے دو۔ ازدابا گرجا مگر اس کی گرج کانپ رہی تھی۔ اس نے کہا، کیا تم لوگ یہ سمجھ رہے ہو کہ میں مسلمانوں کے آگے ہتھیار ڈال رہا ہوں؟ کیا تم نے سنا نہیں؟ اس کی آواز دب گئی۔ بوجھل آواز میں بولا، شہنشاہ اردشیر مر گیا ہے۔ کمرے میں سناٹا طاری ہو گیا۔ شہنشاہ مر گیا ہے؟ ازدابا کی بیوی نے یوں کہا جیسے وہ سسکیاں لے رہی ہو۔ اردشیر مر گیا ہے۔ اس نے ازدابا کی طرف دیکھا اور بلند آواز سے بولی، زرتشت ہمیں اپنی توہین کی سزا دے رہے ہیں۔ ہمیں اب اس آگ میں جلنا ہے جس کی ہم پوجا کرتے ہیں۔ آپ زرتشت کی قربان گاہ پر اپنے لہو کا، اپنی جان کا نذرانہ پیش کر سکتے ہیں۔ کسی مسلمان کو یہاں سے زندہ نہ جانے دیں۔ ایک محافظ اندر آیا۔ ایک گھٹنا فرش پر ٹیک کر اس نے ازدابا کو سلام کیا اور بتایا کہ قاصد آیا ہے۔ ازدابا کو خاموش دیکھ کر اس کی بیوی نے محافظ سے کہا، بھیج دو۔ محافظ کے جاتے ہی ایک سپاہی اندر آیا اور اس نے بھی ایک گھٹنا فرش پر ٹیک کر سلام کیا۔ ازدابا نے اداس نگاہوں سے اس کی طرف دیکھا۔ مدینہ والوں کی کشتیاں بند سے بہت آگے نکل آئی ہیں۔ قاصد نے کہا، ان کی رفتار تیز ہے، لشکر کی تعداد کتنی ہوگی؟ ازدابا نے پوچھا۔ ہم سے آدھی بھی نہیں سالار عالی مقام۔ قاصد نے جواب دیا، میرے اندازے کے مطابق 20,000 پوری نہیں۔ ہم انہیں اپنے گھوڑوں کے سموں تلے کچل ڈالیں گے۔ سالار نے کہا، سالار اعلیٰ حکم دیں، ہم فرات میں ان پر تیروں کا مے برسا دیں گے۔ اس کی کشتیاں ان کی لاشوں کو واپس لے جائیں گے۔ تیروں کا مے برسانے سے پہلے دریا کے کنارے تک پہنچنے کے لیے ایک لڑائی لڑنی پڑے گی۔ قاصد نے کہا، ان کے بہت سے گھڑ سوار دریا کے دونوں کناروں پر کشتیوں کے ساتھ ساتھ آ رہے ہیں۔ میں نے یہ بھی معلوم کر لیا ہے کہ ان سواروں کا کماندار مثنی بن حارثہ ہے اور زیادہ تر سوار فارس کی شہنشاہی کے مسلمان باشندے ہیں، اور جن کشتیوں میں وہ آ رہے ہیں وہ ہماری فوج کی کشتیاں ہیں۔ یہ ان بزدلوں کی کشتیاں ہیں جو مسلمانوں سے شکست کھا کر بھاگے تھے۔ ازدابا نے کہا، انہوں نے ایسے دشمن کے لیے راستہ صاف کر دیا جو بہت کمزور تھا۔ مدینہ کے ان عربوں کو ہم نے کبھی پلے نہیں باندھا تھا، ہم آج بھی انہیں کمزور سمجھتے ہیں۔ سالار نے کہا، سالار عالی، میں حکم کا منتظر ہوں، مجھے بتائیں مسلمانوں کو کہاں روکنا ہے، یا آپ قلعے میں بند ہو کر لڑنا چاہتے ہیں؟ ازدابا نے کہا، اگر میں کہوں کہ میں لڑنا نہیں چاہتا تو ہم لوگ تسلیم ہی نہیں کریں گے کہ آپ نے ایسی بات کہی ہے۔ سالار نے جواب دیا، اس وقت آپ شہنشاہ اردشیر اور اپنے بیٹے کی موت پر اتنے زیادہ مغموم ہیں کہ آپ اچھی طرح سوچ نہیں سکتے۔ اس غم کے باوجود ہمیں سوچنا پڑے گا، ازدابا کی بیوی نے کہا، اور بڑی تیزی سے سوچنا پڑے گا۔ ہمارے پاس فوج کی کمی نہیں، کسی چیز کی کمی نہیں۔ عیسائی عرب ہمارے ساتھ ہیں، ہم نے خود انہیں یہاں اکٹھا کر لیا ہے کہ مسلمانوں کو ہیرا سے آگے نہ بڑھنے دیا جائے اور انہیں یہیں ختم کر دیا جائے۔ ہاں، ہمارے پاس فوج کی کمی نہیں، ازدابا نے کہا، لیکن کوئی کمی ضرور ہے جس کی وجہ سے ہم ہر میدان میں شکست کھا رہے ہیں۔ میں اپنے پیچھے اپنے نام کے ساتھ شکست کی تہمت چھوڑ کر نہیں جاؤں گا۔ میں فتح حاصل کرنے کا کوئی اور طریقہ سوچوں گا۔ میں مدائن جاؤں گا اور دیکھوں گا کہ وہاں کیا حالات ہیں۔ یہ بھی دیکھنا ہے کہ شہنشاہ اردشیر کسرا کے مرنے کے بعد ہمیں کوئی مدد دینے والا ہے بھی یا نہیں۔ نہیں سالار اعلیٰ، اس کے سالار نے کہا، ابھی مدائن نہ جائیں، دشمن سر پر آ گیا ہے۔ ازدابا نے غصیلی آواز میں کہا، کیا تم مجھ سے بہتر جانتے ہو؟ کیا تم یہ سمجھ رہے ہو کہ میں بھاگ رہا ہوں؟ جو میں سوچ رہا ہوں وہ تم نہیں سوچ سکتے۔ مجھے یہ دیکھنا ہے کہ ہماری فوج میں وہ کون سی کمزوری ہے جو ہر میدان میں ہماری شکست کا باعث بنتی ہے۔ کیا تم اس پر غور نہیں کر رہے کہ ہرمز جیسا جنگجو مسلمانوں کے ہاتھوں مارا گیا ہے؟ انوش جان اور قباز معمولی قسم کے سالار نہیں تھے۔ اندر جگر کو کیا ہوا تھا؟ جابان کدھر گیا؟ مجھ سے فیصلہ کن جنگ اور فتح کیوں توقع کی جا رہی ہے؟ میں لڑوں گا، لیکن سوچ سمجھ کر۔ تمام سالاروں اور نائب سالاروں کو بلاؤ۔ خالد رضی اللہ عنہ کا لشکر دریائے فرات کے سینے پر سوار آگے ہی آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ گھڑ سوار دریا کے دونوں جانب پھیلے ہوئے ساتھ ساتھ جا رہے تھے۔ ہر لمحہ توقع تھی کہ ہیرا کی فوج کسی مقام پر حملہ کرے گی، لیکن اس فوج کا دور دور تک کوئی نشان نہیں تھا۔ مثنی بن حارثہ کے گھڑ سوار کناروں سے ہٹ کر دور تک چلے جاتے اور دشمن کا کھوج ڈھونڈنے کی کوشش کرتے تھے۔ خالد رضی اللہ عنہ کو معلوم تھا کہ ہیرا کی جنگ بڑی خونریز ہوگی۔ مثنی بن حارثہ نے معلوم کر لیا تھا کہ ازدابا نے ہیرا میں بہت بڑا لشکر جمع کر رکھا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ کا جذبہ اور عزم تھا کہ وہ دشمن کے ایک بڑے ہی مضبوط فوجی اڈے کی طرف بڑھے جا رہے تھے، ورنہ مسلمانوں اور آتش پرستوں کی جنگی طاقت کا تناسب ایسا تھا کہ خالد رضی اللہ عنہ کو ایک قدم اور آگے بڑھنے کی بجائے واپس آ جانا چاہیے تھا، مگر خالد رضی اللہ عنہ ملک گیری کی ہوس سے یہ خطرے مول نہیں لے رہے تھے، بلکہ وہ اللہ کے حکم کی تعمیل کر رہے تھے۔ اسلام کے پڑوس میں اتنے بڑے اور بہت ہی طاقتور باطل کی موجودگی اسلام کے لیے خطرہ تھی۔
کہ اسلام آگے بڑھنے کی بجائے پیچھے ہٹتا جاتا پھر غائب ہو جاتا۔ خالد رضی اللہ عنہ کو دریا کے کنارے سے مصنع بن حارثہ کی پکار سنائی دی، ابن ولید منزل قریب آ گئی ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے کشتی رانوں سے کہا کہ کشتی کنارے کے ساتھ لے جائیں اور انہیں اتار کر کشتی آگے لے جائیں۔ مصنع اس علاقے سے واقف تھا، پھر بھی اس نے اس علاقے کے 2 آدمیوں کو پکڑ کر کچھ انعام دیا اور رہنمائی کے لیے اپنے ساتھ رکھ لیا۔ خالد رضی اللہ عنہ جب کنارے پر اترے تو مصنع نے اپنے ایک سوار سے کہا کہ وہ گھوڑا خالد رضی اللہ عنہ کو دے دے۔ خالد رضی اللہ عنہ اس گھوڑے پر سوار ہو گئے۔ مصنع اور خالد رضی اللہ عنہ کے گھوڑے پہلو بپہلو جا رہے تھے اور مصنع کی نظریں خالد رضی اللہ عنہ کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ خالد رضی اللہ عنہ ادھر ادھر دیکھ رہے تھے۔ ان کی نظریں جب مصنع بن حارثہ پر آئیں تو بھی مصنع کی نظریں ان کے چہرے پر جمی ہوئی تھیں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے مسکراتے ہوئے پوچھا، کیوں ابن حارثہ، کیا تم مجھے پہچاننے کی کوشش کر رہا ہے؟ مصنع نے سنجیدہ اور ٹھہرے ٹھہرے لہجے میں کہا، ہاں ولید کے بیٹے، میں تجھے پہچاننے کی کوشش کر رہا ہوں۔ تو مجھے انسان نہیں لگتا، تیرے چہرے پر کچھ گھبراہٹ اور پریشانی ہونی چاہیے تھی۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، میں اندر ہی اندر پریشان ہوں اور میرے دل پر گھبراہٹ بھی ہے۔ یہ اس لیے کہ میں انسان ہوں، لیکن میں پریشانی اور گھبراہٹ کو چہرے پر نہیں آنے دوں گا۔ مصنع نے کہا، یہ چہرہ ایک لشکر کا چہرہ ہے، یہ چہرہ اسلام کا چہرہ ہے۔ میں سمجھتا ہوں ابن ولید، سالار اعلیٰ کا چہرہ اتر جائے تو پورے لشکر کا چہرہ اور ساری قوم کا چہرہ اتر جاتا ہے۔ مجھے یہ بتا ابن حارثہ، خالد رضی اللہ عنہ نے پوچھا، تو نے یہ باتیں کیوں کی ہیں؟ کیا تو مجھے پریشانی اور گھبراہٹ میں دیکھنا چاہتا ہے؟ ہاں ابن ولید، مصنع نے کہا، تجھے شاید احساس نہیں کہ تو کتنے بڑے اور طاقتور دشمن کے سامنے جا رہا ہے۔ میں اپنے لیے جا رہا ہوتا تو مجھے اپنا غم ہوتا کہ بادشاہ بننے سے پہلے ہی نہ مارا جاؤں۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، میں اللہ کے حکم پر جا رہا ہوں، اللہ ہمارے ساتھ ہے، مجھے اور تجھے گھبرانے کی اور پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ مجھے یہ بتاؤ کہ آگے کیا ہے؟ مصنع نے ان 2 آدمیوں کو بلایا جو اس علاقے کے رہنے والے تھے اور انہیں کہا کہ وہ بتائیں کہ آگے کیا ہے۔ ان دونوں نے بتایا کہ آگے ہیرا ہے اور وہاں تک زمین کیسی ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ان دونوں آدمیوں کو وہاں سے ہٹا دیا اور مصنع کے ساتھ ہیرا پر حملے کی اسکیم بنانے لگے۔ ہیرا فرات کے کنارے پر واقع تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے اپنے سالاروں عاصم بن عمر اور عدی بن حاتم کو کشتیوں سے کنارے پر بلایا۔ میں مان نہیں سکتا کہ آتش پرست ہمیں ہیرا کے راستے میں نہیں روکیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، ان کے پاس اتنی زیادہ فوج ہے جسے وہ اس سارے علاقے میں پھیلا سکتے ہیں، تمام عیسائی بھی ان کے ساتھ ہیں۔ اگر ہم ہیرا کے سامنے جا کر کشتیوں سے اترے تو دشمن وہیں پر ہم پر حملہ کر دے گا، ہم ہیرا سے دور کشتیاں چھوڑ دیں گے۔ خالد رضی اللہ عنہ بیٹھ گئے اور اپنی تلوار نکال کر اس کی نوک سے ہیرا کا محل وقوع اور اپنی پیش قدمی کا نقشہ بنانے لگے۔ انہوں نے اس مقام سے جہاں وہ کھڑے تھے ہیرا تک پہنچنے کے راستے کی لکیر بنائی جو سیدھی نہیں تھی بلکہ یہ نیم دائرہ تھا۔ انہوں نے یہ لکیر ایک مقام پر ختم کی جو ایک قصبہ تھا، یہ ہیرا سے تقریباً 3 میل دور تھا۔ اس قصبے کا نام خورنق تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے کہا، ہم اس کے قریب سے گزریں گے اور ہیرا کی طرف تیزی سے بڑھیں گے۔ توقع یہی ہے کہ آتش پرست شہر سے کچھ دور ہی ہمارے راستے میں آ جائیں گے۔ میرے بھائیوں، یہ لڑائی خوفناک ہوگی۔ زرتشت کے پجاری اب شکست کا خطرہ مول نہیں لے سکتے۔ آگے مدائن ہے، میں تمہیں بڑے ہی سخت امتحان میں ڈال رہا ہوں، لیکن اس امتحان میں پورا اترنا ہے۔ دشمن کی تعداد ہم سے کئی گنا زیادہ ہے۔ اگر ہمیں ہیرا کو محاصرے میں لینے کا موقع مل گیا تو محاصرہ بہت لمبا ہوگا، ہم اتنا انتظار نہیں کر سکتے۔ اپنے دلوں میں اللہ سے عہد کرو کہ ہیرا کو فتح کرنا ہے۔ اب کشتیاں چھوڑ دو اور تمام لشکر کو کنارے پر لے آؤ۔ مسلمانوں کی تعداد 18,000 تھی۔ یہ لشکر کشتیوں سے نکل کر کناروں پر آ گیا اور بڑی تیزی سے پیش قدمی کے لیے منظم ہو گیا۔ خالد رضی اللہ عنہ نے سالار عاصم بن عمر کو آگے اور عدی بن حاتم کو پیچھے رکھا اور خود درمیان میں رہے۔ مصنع بن حارثہ کا سوار دستہ ہراول کے طور پر کم و بیش 1 میل آگے نکل گیا تھا۔ خالد رضی اللہ عنہ کے حکم سے مجاہدین کا لشکر خاموشی سے جا رہا تھا۔ نعروں اور جنگی ترانوں کی ممانعت کر دی گئی تھی تاکہ پتہ نہ چلے کہ کوئی لشکر آ رہا ہے۔ خالد رضی اللہ عنہ نے ایسا راستہ اختیار کیا تھا جو جنگل اور ویران علاقے سے گزرتا تھا اور ادھر مسافروں کی گزرگاہ نہیں تھی۔ مصنع بن حارثہ کے سوار پھیل کر جا رہے تھے تاکہ گھات کا کہیں بھی شک ہو تو لشکر کو پیغام بھیج کر پیچھے ہی روک لیا جائے۔